सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी अस्सलाम वालेकुम और नाजरीन को ईद मुबारक। जैसे कि आपको पता है कि ईद के दिन चल रहे हैं और ईद की छुट्टियां चल रही हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट्स हैं हमारे पास, बहुत बड़ी सियासी मुलाकातों की अपडेट्स हैं और इमरान खान के हवाले से भी बहुत सारी अपडेट्स हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब जो ईद से पहले बहुत उछल रहे थे, बहुत बातें कर रहे थे, बहुत बड़े बड़े बयानात आ रहे थे कि जी ईद का जो ईद हम जो है अडयाला जेल को जो है वो ईदगाह बना देंगे और पूरी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ईद नमाज जो है अडयाला जेल के बाहर अदा करेगी और इमरान खान साहब के साथ यकजहती करेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कल सारा दिन मेरी कोई जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई 15 से 20 रहनुमाओं से बातचीत होती रही है और उस 15 से 20 रहनुमाओं से जब बातचीत हुई, उनसे जब मैंने ग्रीटिंग्स शेयर की ईद मुबारक की, तो पता चला कि या तो वो अपने घरों में मौजूद हैं या तो वो अपने आबाई इलाकों में ईद करने गए हुए हैं और कोई भी जो है वो इमरान खान के पास अडयाला जेल नहीं गया। एक सिंबॉलिक होती है, एक निशानी होती है, निशानी के तौर पे जाता है, एहतजाज के तौर पे जाता है कि ईद के दिन जी मैं जो हूँ जी अडयाला जेल के बाहर आया हूँ और इमरान खान साहब से नहीं मिलने दिया गया या नहीं मिलने दिया जा रहा। तो एक पता होता है कि मिलने मुलाकातें तो बहुत ही मुश्किल होती हैं, जैसे कि आज भी जो है वो मुलाकातों के लिए सलमान अकरम राजा और उनकी टीम गई थी, लेकिन उनको जो है इजाज़त नहीं दी गई थी क्योंकि कुछ ज़रा ये बता रहे हैं कि जी इन्होंने पेश की इतला नहीं दी थी। जेल इंतज़ामिया का ये दावा है कि उन्होंने कोई पेश की इतला नहीं दी थी, ना उन्होंने कुछ बताया था, क्योंकि इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म है, हाई प्रोफाइल हैं, उनका बड़ा सिक्योरिटी इशू है, तो वो उनकी जो मुलाकातें करवानी होती हैं वो बड़ी शेड्यूल्ड एंड प्रोटोकॉल के साथ होती हैं। तो लेकिन कल जो है ना तो फैमिली मेंबर मिलने गया, ना उनकी पार्टी क़यादत मिलने गई और आज जो है, आज मंगल के दिन जो ईद का दूसरा दिन है, तो सलमान अकरम राजा साहब जो है वो अपने लोगों से एक साथ गए और उन्होंने जो है जाके मुलाकात करने के लिए जेल इंतजामिया को कहा, तो जेल इंतजामिया ने मुलाकात करने नहीं दी और माजरत कर ली। जब हमने रब्ता किया जेल इंतजामिया से तो उन्होंने ज़रा ऐसे बताया जी हमारे पास पेश की इतला नहीं थी। तो ये तो है इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे कल, जैसे कि अली अमीन गंडापुर साहब थे, वो CM KP थे, तो उन्होंने जाके जो है अपने आबाई इलाके डेरा इस्माइल खान में ईद मनाई। दीगर जो उनके बैरिस्टर गोहर साहब, सलमान अकरम राजा साहब लाहौर में थे, दीगर क़यादत उनकी इधर उधर अपने जो है घरों पे उन्होंने ईद इंजॉय की, लेकिन इमरान खान साहब की कोई नहीं दी। और जो दूसरी जो सबसे बड़ी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कॉल आनी थी, वो कॉल ये आनी थी कि जी हम जो है अडयाला जेल के बाहर ईदगाह का एक माहौल बना देंगे, तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो है अडयाला जेल के बाहर नमाजें पढ़ेंगे, उधर पहुंचेंगे। फिर वहीं से कुछ दिन पहले एक और ऐलान भी आया था कि वो इमरान खान साहब के हवाले से आया था सैटरडे वाले दिन के इमरान खान साहब ने कहा है जी तमाम जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो जाके अपने असीरान के साथ जी फैमिलीज़ जो हैं या शुहदा की फैमिलीज़ के साथ ईद मनाएं। लेकिन हमारे पास अभी तक इसलिए कोई इत्तला नहीं आई कि वो जो है जाके वहाँ पे वो उनके साथ जो है उस जज्बे के साथ, जोश के साथ, हाँ कुछ अलामती तौर पे आई हैं चीज़ें, लेकिन उस फुल फ्लैश के साथ नहीं आई हैं। तो ये तो थी अडयाला के हवाले से अपडेट हमारे पास। जी यहाँ पे हम आपको एक और अपडेट देते हुए चलें कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने जो है 7 अप्रैल से जो है, जो बरोज़ जो है वो मंडे का दिन होता है, पीर का दिन बनता है, नेशनल असेंबली का सेशन कॉल कर लिया है। और ये जो नेशनल असेंबली पार्लियामेंट के सेशंस आ रहे हैं ये बहुत बड़े इंपॉर्टेंट आने जा रहे हैं, क्योंकि इनमें बड़ी जो है लोडेड जो है वो बड़ी कानून साजियाँ होने जा रही हैं और उन कानून साजियों के हवाले से जो है हुकूमत ने बहुत बड़ी तगड़ी तैयारियाँ कर ली हैं। कल जी हमारे कुलीग हैं जी इमरान वसीम साहब, बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, उन्होंने एक खबर भी दी कि हार्ड स्टेट की जो पॉलिसी थी, जो आर्मी चीफ आसिफ मुनीर साहब ने जो है मुतारिफ करवाई थी, तो हार्ड स्टेट के हवाले से जो है वो बड़ी कानून साजी होने जा रही है पार्लियामेंट में और कुछ जो है कवानीन लाए जा रहे हैं और जो कवानीन मौजूद हैं जिनमें पेका है, दीगर है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के हवाले से, तो उसके हिसाब से पकड़ दे। तो यहाँ पे जब उस हवाले से मेरी मजीद जो है अपने ज़राए से बात हुई तो उन्होंने मजीद बताया कि जी रमज़ान की वजह से रियासत बड़ी रिलैक्स थी, ईद की वजह से काफ़ी सारी चीज़ें रिलैक्स थी, लेकिन अब जो है वो रियासत ने तय कर लिया है ये जितने जो हैं एंटी स्टेट एलिमेंट्स हैं या रियासत को जितने नुकसान पहुंचा रहे हैं या जिन्होंने रियासत का नाजायज़ रियासत की नरम पॉलिसीज़ का जितना नाजायज़ फ़ायदा उठाया है, उनके हिसाब से जो है वो बहुत बड़े सख्त इक़दाम लिए जाएंगे। तो कुछ चीज़ें जो है, कुछ इतलात हमारे पास आ रही हैं। नंबर 1 हमारे पास जो आ रही है वो तो एक हार्ड स्टेट के हवाले से जो है वो कानून साजी होने जाएगी, नंबर 1। दूसरा जो है, आज आपको पता होगा कि जो अफगानियों को जो है, अफगान मुहाजिरीन को जो है
وہ ایک ڈیڈ لائن دی گئی تھی 31 مارچ کی رضاکارانہ طور پہ پاکستان کو چھوڑنے کی، وہ ختم ہو چکی ہے. آج 1 اپریل ہے، تو ان کو اب جو ہے کل سے جو ہے وہ انٹیریئر منسٹری جو ہے فل فلیش ایکشن میں آئے گی. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ محسن نقوی صاحب ایکٹیو ہو چکے ہیں جو وزیر داخلہ ہیں، اور وہ کافی ساری میٹنگز بھی کر چکے ہیں، چیئر کر رہے ہیں، چیزیں چل رہی ہیں ان کی، اور اس حساب سے اب جو ہے ریاست بڑے اقدامات لینے جا رہی ہے. تو نمبر 1 ہارڈ اسٹیٹ کے حوالے سے کافی ایکشن دکھائی دیا جائے گا. نمبر 1 وہ خیبر پختونخوا میں ہوگا، وہ بلوچستان میں ہوگا، وہ کہیں پہ بھی پاکستان میں جو ہے اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ ملے گا تو ہوگا. نمبر 2 جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں، جو آپ کو ہم نے بتایا بھی تھا جعفر ایکسپریس، ثانیہ جعفر ایکسپریس کے دوران جو 19,000 اکاؤنٹس جو تھے، جو پی ٹی آئی سے بھی ایفیلیٹڈ تھے اور اوورسیز جو پی ٹی آئی تھی جو اس کو ڈیل کر رہے تھے، جو انڈین نیریٹو چلا رہے تھے، تو ان 19,000 اکاؤنٹس کی اسکروٹنی بھی تقریباً مکمل ہو چکی ہے. اور بہت سارے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں جنہوں نے جو ہے منفی پروپیگنڈا کیا گیا، تو ان کے خلاف بھی جو ہے بڑی سختی کی جائے گی. اور اب جو ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ آپ دیکھیں گے کہ کوئی جو ہے ایسی کیمپین نظر نہیں آئے گی، کیونکہ ہر کسی کو پتا ہے، کیونکہ ایف آئی اے بڑی ایکٹیو ہو چکی ہے، سیکیورٹی ادارے بڑے ایکٹیو ہو چکے ہیں، تو وہ بڑا ایک ایکشن لینے جا رہے ہیں. تو یہاں پہ جو ہے وہ یہ جو اگلا ہفتہ ہے، عید کی چھٹیاں جو کل پرسوں پوری ہوں گی، اور اس کے بعد جو ایکشنز کا ہفتہ ہے یہ بڑا ہے. تو یہاں پہ میں ایک اور آپ کو اپڈیٹ دیتا ہوا چلوں کہ آج جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے صبح جو ہے نواب شاہ میں آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کی ہے. وہاں پہ آصف علی زرداری صاحب کو سندھ کے حوالے سے بریف کیا ہے، نہروں کے معاملے کے حوالے سے بریف کیا ہے، اور بتایا ہے کہ جی ہمارے اوپر بہت بڑا پریشر ہے ووٹرز کا اینڈ سپورٹرز کا، تو اس کو کسی طریقے سے جو ہے وہ آپ ڈیل کریں. تو پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ اس وقت نواب شاہ میں تھی، لیکن کچھ دیر پہلے جب میری بات ہوئی تو پتہ چلا وہ اپنے روٹین چیک اپ کے لیے کراچی روانہ ہو چکے ہیں. تو اللہ ان کو صحتیابی دے، ان کی صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں. لیکن وہاں پہ جو ہے وہ نیرو کا ایشو جو ہے بہت بڑا جو ہے سخت ہونے جا رہا ہے. اور 4 اپریل پہلے بھی میں بتاتا آیا ہوں کہ 4 اپریل کو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جو ہے وہ برسی ہے، اور اس برسی پہ جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں، جو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی ہیں، انہوں نے پہلے ہی بتایا ہوا ہے، ان کی پارٹی نے بتایا ہوا ہے، اناؤنس کیا ہوا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے 4 اپریل کو بہت بڑے اعلانات کرنے جا رہے ہیں، بہت بڑے جو ہے وہ حکومت کو آپشن دینے جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی جو سیاست کرنی ہے، خاص کر کے سندھ کی سیاست کرنی ہے، جو ان کے ووٹرز ہیں سپورٹرز ہیں ان کو راضی رکھنا ہے، تو وہ بہت بڑے سخت اقدامات لے سکتے ہیں. لیکن جو ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں کہ حکومت کے ساتھ جو ہے ان کی بڑی اچھی بات چیت چل رہی ہے، اور حکومت جو ہے بڑی عید پہ گریٹنگز بھی ایکسچینج ہوئی ہیں، ایک دوسرے کو مبارکبادیں بھی دی گئی ہیں، رابطے بھی ہوئے ہیں. تو ہو سکتا ہے جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں وہ ایز سون ایز پاسبل جو ہے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ سی سی آئی کا اجلاس بلا لیں، اور اس میں جو ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کو بٹھا کے کوئی ون ون سچویشن نکال دیں اور اس معاملے کو آگے لے کے چلیں. کیونکہ یہ اتحادی حکومت ہے، اور یہ اتحادی حکومت جو ہے آپ کو پتہ ہے پی ڈی اے ان کا یہی نعرہ تھا، ان کا دعویٰ تھا بلکہ کہ ہم نے سیاست نہیں ہم نے ریاست بچائی ہے. تو ایک بار پھر جو ہے وہ سندھ پنجاب کی لڑائی میں جو ہے دیکھتے ہیں کہ یہ اتحادی حکومت اپنا کیا رول کر رہی ہے. باقی رہی بات پاکستان تحریک انصاف کی، تو ان کا حال آپ نے دیکھ لیا. میں نے شروع میں بتایا تھا کہ کوئی بھی عمران خان صاحب کے پاس سے ملنے کے لیے عید پہ نہیں گیا. عید کے دن پہ نہ اپنے جو ہے پارٹی کے رہنما گئے، نہ اپنے رفقا گئے، نہ اپنے دوست احباب گئے، نہ فیملی ممبرز گئے. لیٹس سی کہ آئندہ آگے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اور اس پہ مزید بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے ہوئے آئیں گے. شکریہ.